बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मियां मोहम्मद आसिफ। नाज़रीन, लाहौर के इलाके थाना सुंदर में मामूली तलख कलामी पर गोलियां मार दी गई, जिसमें एक नौजवान जाँ बहक हो गया जो कि सियासी शख्सियत का बेटा है। ये सब कुछ आपको बताएंगे और कितने लोग जख्मी हुए, वजह तनाज़ा क्या थी। मेरे साथ मलक नासिर साहब हैं जिनके भतीजे को कत्ल कर दिया गया है। इनसे जानेंगे कि वाकया किस तरह पेश आया। मलिक साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वास्सलाम जी। मलिक साहब, अल्लाह ताला आपको सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए और आपके भतीजे को जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। जी बहुत ही दर्दनाक वाकया है। क्या दुश्मनी थी, किस तरह ये वाकया पेश आया? हमारी तो भाईजान दुश्मनी ही नहीं थी। यही तो दुख है कि हमारी तो दुश्मनी ही नहीं थी। दुश्मनी होती तो हम भी अपना थोड़ा सा ख्याल करते। हमारा तो उनके साथ कोई मसला ही नहीं था, तो उनको कज़न समझते थे कि हमारी इनके साथ कोई ऐसा मामला ही नहीं था। उन्होंने तो जुल्म की इंतहा कर दी कि एक मामूली तलख कलामी हुई, उसके बाद आके कहते हैं जी हमारी आपकी सुलह हो गई, हमसे गलती हो गई है, तो कसम कुरान की हमारी आपकी सुलह हो गई है। उसके बाद इन्होंने लड़ाई किस बात से शुरू हुई? बस जी गाड़ी को आपकी साइड लगी है, तो भाई ने कहा मुझे तो गाड़ी को? हाँ अच्छा। भाई ने कहा यार मुझे तो पता नहीं था कि इस गाड़ी में आप बैठे हुए थे, आपकी गाड़ी के साथ नहीं लगी है, फिर भी आपने साइड तो मारी है ना। अच्छा, जो मर्डर हुए हैं वो आपके भतीजे हैं और साहबजादे किनके हैं जो सियासी शख्सियत भी है? नदीम मेरा भतीजा है, ये अजी मोहम्मद नवाज गुड्डू का बेटा है, जो कि टीएलपी से इलेक्शन पीपी 166 से लड़ते हैं और यहाँ से आई साहब माशाल्लाह हर दफ़ा अच्छे वोट लेते हैं। और ये टीएलपी के काफ़ी जो मेन हैं साद रिजवी साहब, उनके साथ आपको हर जगह पे नज़र आएंगे अजी नवाज गुड्डू साहब। और हमारे साथ जुल्म वाली इंतहा हो गई है भाईजान। और जिन्होंने फायरिंग की है, मर्डर किया है, वो कौन है और कितने लोग थे उस टाइम? वो भाईजान क्या बता सकते हैं, वो कोई 35-40 के करीब तो वहाँ पे फायरिंग करने वाले जो है ना 30-35 लोग थे, और उन्होंने इतनी शदीद फायरिंग की है कि फिर बाद में कम उनमें से भी थोड़े से लोग कम हुए। फिर उन्होंने जो है ना वो मेन जो पापा है और उसके बेटे ने और उसके भतीजों ने इन्होंने उसके भाई ने, ये सब ने मिलके हम पे इतना बड़ा जुल्म किया है। पापा कौन है ये बताइए। ये पापा एक हमारा है तो कज़न है, लेकिन इसने पहले भी एक अपने सगे बहनोई के भाइयों को 5 बंदों को 100 गोली उनके मुंह में मार के उनका मर्डर किया था। इससे पहले इस वजह से बस उसमें भी इसके भाई का मर्डर हुआ था, तो उसका बदला लेने के लिए इसने 5 बंदों को 100 गोली उनके मुंह में मारी, और ये उसमें सजाए मौत हो गए थे। इसके भतीजे भाई जो भी आज भी पर्चे में नामजद हैं, और आज फिर उन्होंने वही किरदार अदा किया। ये 6 महीने पहले उनकी सुलह हुई है, बहनोई ने सुलह तरस खा के कर ली, ठीक है, और अब उन्होंने बदमाशी शुरू कर दी है। अब वो उन्होंने हमारे साथ जुल्म कर दिया है, और हमारे साथ इतना बड़ा जुल्म हुआ है कि हम तो रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं मोहतरमा मरियम नवाज साहबा से, जो कि बड़ा कहती हैं कि मैं इंसाफ दिलाने में मुझसे बड़ा कोई इंसाफ दिला ही नहीं सकता। हम तो उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि, और आईजी पंजाब साहब से रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि हमें इंसाफ दिलाया जाए। मलिक साहब, जिस दिन ये हमला हुआ है आप कहाँ से आ रहे थे और वो कहाँ पे थे और ये कहाँ रहते हैं? मैं अपने ये गांव में, जलियाना गांव में हमारा डेरा है। ये यहाँ से मैं ये पीछे मेरा फार्म हाउस है, राजपुर फार्म हाउस ड्रीम गार्डन के साथ, वहाँ पे जा रहा था। तो यहाँ से निकला हूँ तो बस 2 मिनट बाद ही उनका आगे घर आता है, डेरा आता है, वहाँ पे उन्होंने रास्ते में वहाँ पे उन्होंने मुझ पे फायरिंग की है। लोग थे आप? एक गाड़ी में थे, 2 गाड़ियों में थे, 3 गाड़ियों में थे? हम 2 गाड़ियों पे थे, क्योंकि वो दोस्त उधर शादी पे हम भी गए हुए थे, तो उधर से वापस हम आए हैं, तो इधर भाई के पास आ गए कि उनका ये मसला वहाँ पे तलख कलामी हुई है। तो यहाँ से निकले हैं, तो हम अपने फार्म हाउस पे जा रहे थे, तो रास्ते में ये जो है ना मेरी गाड़ी ZX थी, उसको
کوئی پتہ نہیں کہ بہت زیادہ اس کو فائر لگے ہوئے ہیں، ٹائر پھٹے پڑے ہیں، دوسری گاڑی بھی انہوں نے توڑ دی فائرنگ کر کر کے، اس کو بھی لینڈ کروزر تھی وہ بھی ساری تباہ و برباد کر دی. آپ کے بھتیجے کو کتنی گولیاں ماری گئی؟ بھتیجے کو 2 گولیاں سر میں لگی ہیں جو اس کے دماغ کے اندر تھی، اور 1 گولی دل کے اوپر لگی ہے اور 1 بازو میں لگی ہے. 4 گولیاں ٹوٹل لگی ہیں. اس میں اور کتنے لوگ زخمی ہوئے ہیں؟ ایک آپ زخمی ہوئے ہیں، آپ کو کتنی گولیاں لگی؟ مجھے 1 گولی لگی ہے، اور میرا ایک سیکیورٹی کمپنی کا گارڈ تھا، اس کو 1 گولی لگی ہے، اور ایک میری بھابھی تھی جو آئی صاحب کی وائف تھی، وہ ادھر سے جا رہے تھے، ان کو گولی لگی ہے. ایک بھائی کا ملازم تھا حاجی نواز صاحب کا، اس کو پیٹ میں گولی لگی ہے. ٹوٹل ہم 6 لوگوں کو گولیاں لگی ہیں، جس میں ایک کی ڈیتھ ہوگی اور دوسرے کی بڑی سیریس حالت ہے جو ہاسپٹل میں پڑا ہوا ہے. آپ کو کچھ سمجھ آئی ہے کہ یہ اتنا شدید حملہ اور اس طرح اٹیک کرنے کا مقصد کیا تھا؟ بھائی جان اصل میں وہ ایک اپنی بدماشی قائم رکھنا چاہتے تھے، اور بدماشی میں مفت میں دوسروں پہ پریشر ڈال کے بدماشی قائم رکھنا چاہتے تھے کہ چلیں یار یہ ان کا نام نوم بھی ہے، ان کو لوگ جانتے بھی ہیں، ان کو لوگ ووٹ بھی ڈالتے ہیں، ان کی لوگ عزت بھی کرتے ہیں، ہم ان کو ذلیل کر لیں گے یا ان کو 2-3 کو مار دیں گے تو ہم زیادہ مشہور ہو جائیں گے. وہی جیل تو وہی ہے نا جو ہم پہلے بھی کاٹ چکے ہیں، تو پھر اب بھی کاٹ لیں گے. ایسا ان لوگوں نے ذہن بنایا ہوا تھا. پہلے کبھی کوئی رنجش وغیرہ نہیں ہماری ان کے ساتھ، ہماری ان کے ساتھ پرانی کبھی دشمنی؟ نہیں، کبھی کوئی دشمنی نہیں تھی ان کے اچھا، ساتھ. آپ کے جو بھتیجے ندیم ہے نا ان کا نام، ندیم، وہ مرڈر ہوئے ہیں، ان کی آپ سے کیا بات چیت ہوتی تھی اور کس طرح کے وہ نوجوان؟ ندیم ہماری فیملی کا ایک ہیرا تھا، اتنا پیارا انسان، 21-22 سال کا تھا، بچہ تھا ابھی. بات کرنی تو ہنسنا شروع پہلے کر دینا، اتنا کمال کا. ہماری فیملی میں اتنا اچھا بچہ ہی نہیں تھا. پہلے جرنلزم میں اس نے کیا، جرنلزم کا کورس کیا ادھر یہ صحافت کے لیے. اب LLB میں ایڈمیشن لیا تھا، اور بڑا لائق بچہ تھا، ہر وقت ہنستے کھیلتے رہنا، سکردو گیا ہوا تھا. ابھی کل ہی آیا ہے، فیملی کہہ رہے ہیں 2-4 دن رہ گیا تو کل ہی واپس آ گیا. تو ان کو وہاں پہ دوستوں کو کہتا میں نے دوبارہ نہیں ادھر آنا کرنا. ٹھیک ہے، پتہ نہیں اللہ نے اس کو پہلے ہی کوئی اشارہ دے دیا. 21-22 سال تھی. 21-22 سال. اور شادی کس وجہ سے نہیں کرائی؟ شادی تو ابھی بچہ تھا، اسٹڈی کر رہا تھا، تو اس وجہ سے ابھی ان کی شادی کی تیاریاں ہی کر رہے. کیا بات کی شادی کے حوالے سے کہ چچا جی میں شادی نہیں کروا رہا؟ نہیں، شادی کی تو اب تیاریاں کر رہے تھے نا بچے. ہاں وہ میرے کیونکہ مجھے 14 سال بعد اللہ نے بچہ دیا، ایک بیٹا اور ایک بیٹی. تو کہتا تھا آپ کو اللہ نے بچے دینے، تو میں نے پھر اس کو، آپ کے بچے نہیں، ہاں اس کو میں نے سنبھالا بنانا ہے، تو پھر میں نے جو ہے نا شادی کرانی. اب جب بھی ہمارے گھر ادھر میری بیریا میں رہائش ہے، جب بھی جانا بڑا خوش ہوا، جی یہ میرا سنبھالا جوان ہو گیا، اب میں نے شادی کروا لینی. مطلب بہت ہی کمال کا بچہ تھا. زخمیوں کی ابھی تو جو بیچارہ ہاسپٹل میں پڑا ہوا ہے، وہ لڑکا جس کے پیٹ میں فائر لگا، وہ تو بہت سیریس حالت میں ہے، اس کے مثانے کے اندر ہے گولی ابھی. ابھی تک پولیس کی جانب سے، اعلیٰ حکام کی جانب سے کوئی نوٹس، کوئی کارروائی؟ پہلے تو انہوں نے ہمارے ہی بندے پکڑنے شروع کر دیے، پھر بعد میں کہتے ہیں ہمیں غلط فہمی ہے. فائرنگ ہوئی اوپر ہے، ہاں آپ کا بندہ مرڈر ہوا، تو آپ کو کیوں پکڑا گیا؟ وہ جی ہمیں غلط فہمی ہو گئی تھی کہ فائرنگ آپ نے کی ہوگی. اچھا. اور بعد میں ہمارے بندے توڑ کی ڈیرے پہ کیا بہت تباہی کر دی ہے، مطلب اتنا کو نقصان. اتنے بااثر ہیں یا باقی پولیس کو فیملی؟ پتہ نہیں، اب وہ بااثر ہے یا پولیس کہتی ہے کہ ہمیں غلط فہمی ہوئی ہے. ٹھیک ہے نا. بعد میں ان کے ڈیرے پہ ریڈ کی، وہاں سے 3 بندے پکڑ لیے. ابھی کتنے گرفتار ہیں؟ 3 بندے، ایک مرتضیٰ پاپا اور اس کا بیٹا علی اور اس کا بھتیجا طاہر باس، اور ایک چوتھا کوئی اور بھی منگا رہا ہے کوئی، وہ بھی ریسٹ. 4 لوگ ریسٹ ہیں. اتنے بڑے واقعہ پہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ آپ کا بھتیجا، آپ کی پوری فیملی، ہم تو جتنے ہم
इस टाइम दुख में है। आपने थोड़ी देर पहले उसका जनाजा देखा होगा, 12 एकड़ में उसका जनाजा था, दुनिया ही दुनिया थी। और ये लोग हमसे प्यार करते हैं, ठीक है ना, किसी को बुलाया ज़बरदस्ती नहीं लाया जाता। लोग किसी से कोई प्यार करता है तो कोई आता है, ठीक है। हाँ, बहरिया टाउन के साथ हमारा गांव है, तो इतनी दूर से लोग आए और रात 10-11 बजे का टाइम था और देखें दुनिया ही दुनिया थी। ये लोग हमसे प्यार करते हैं तो आए हुए थे। अभी आपको दुख कितना है ये भी बताइएगा, और आप क्या चाहते हैं, क्या होना चाहिए? हम तो चाहते हैं कि दुख वाली, तो मैं कहता हूँ कि इससे बड़ा दुख और हो ही क्या सकता है कि हमारा जो है ना, समझ लें कि हमारे घर की तबाही हो गई है, ठीक है, और हमें इंसाफ दिलाया जाए। मरियम नवाज साहबा जो कि बड़ा इंसाफ कहती हैं कि मैं जी इंसाफ दिलाती हूँ, मैं इंसाफ दिलाती हूँ, ठीक है ना, तो हमें भी इंसाफ दिलाए ना। IG पंजाब साहब हमें भी इंसाफ दिलाए ना यार, कोई तो हमें भी इंसाफ दिलाए। हमारा बच्चा था, उसका गुनाह तो नहीं था कुछ, अभी तो बच्चा था। थैंक यू, बस बहुत शुक्रिया नाज़रीन, आप भी अपनी राय का इज़हार कीजिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने